व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जायजा और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। जब भी पाकिस्तान में करप्शन के खिलाफ कार्रवाई की बात की जाती है, जब भी पाकिस्तान में हुकूमतों की बदतरीन तर्ज हुक्मरानी के ऊपर कोई सवाल उठता है तो फौरन पाकिस्तान की जमहूरियत की सांसें उखड़ने लगती हैं। न जाने क्यों फौरन पाकिस्तान की जमहूरियत वेंटिलेटर पर पहुंचती हुई नजर आती है। न जाने क्यों फौरन पाकिस्तान की जमहूरियत की नब्जें थरथराने लगती हैं, कांपने लगती हैं। न जाने क्यों फौरन पाकिस्तान की जमहूरियत खतरात से दोचार हो जाती है। न जाने क्यों फौरन पाकिस्तान की जमहूरियत की गाड़ी पटरी से उतरने लगती है, जिसको डीरेल कहा जाता है, डीरेल होने लगती है। न जाने क्यों क्या जमहूरियत का इस्तेहकाम इसी चीज से वाबस्ता है कि जमहूरियत के बारे में सवालात ना उठाए जाए? क्या जमहूरियत का इस्तेहकाम इसी चीज से वाबस्ता है, कंडीशनल हो चुका है, मशरूत हो चुका है इस शर्त के साथ कि जमहूरियत में अगर करप्शन हो मुबैना तौर पर तो उस करप्शन के बारे में सवालात ना उठाए जाएं, उस करप्शन के खिलाफ कार्रवाई ना की जाए। अगर तर्ज हुक्मरानी के बारे में कुछ शुकूक व शुबहात हो, वो तसल्ली बख्श ना हो, इत्मीनान बख्श ना हो, तो उस तर्ज हुक्मरानी के बारे में सवालात ना उठाए जाएं। क्या जमहूरियत मशरूत हो चुकी है इन चीजों से? आज दिन भर बहुत गर्मा गर्मी रही पाकिस्तानी सियासत के अंदर। चौधरी निसार अली खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मौला बख्श चांडियो बोले, निसार वर्सेस निसार, यानी चौधरी निसार के बाद निसार खोड़ो बोले, और इसके साथ साथ फिर खुर्शीद शाह साहब बोले, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यही मौकिफ पेश किया कि जमहूरियत शायद एक बार फिर खतरे से दो चार हो रही है, जमहूरियत शायद एक बार फिर डीरेल हो रही है, खुदा ना खास्ता जमहूरियत के ऊपर फिर शब खून मारा जा रहा है, क्योंकि करप्शन के खिलाफ कार्रवाई का आगाज जो बाजारन लग रहा है कि वफाक की तरफ से किया गया है उन इकदाम की वजह से। इस सारी सूरत पर बात करेंगे। कराची के ऑपरेशन पे भी मेरे साथ जो इंतहाई ऑनरेबल पैनल मौजूद है, आपसे तारुफ करवा दूं, जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। कराची की सियासत, खासतौर पर सियासी और दिफाई मामलात के हवाले से इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं हमें। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, साबिक वजीर भी रह चुके हैं और खासतौर पर कराची की पॉलिटिक्स, कराची की डायनामिक्स के हवाले से बहुत गहरी नजर रखते हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। इम्तियाज गुल साहब इंतहाई सीनियर सहाफी तज्जियाकार हमें ज्वाइन कर रहे हैं, वो भी इस्लामाबाद से। और शाहीन सहभाई साहब हमें ज्वाइन करेंगे, वाशिंगटन डीसी से टेलीफोन लाइन पर होंगे। सबसे पहले इम्तियाज गुल साहब, मैं अगर आपके पास आऊं तो सर वही बुनियादी सवाल मेरा, क्या जमहूरियत में सवाल ना किया जाए अगर करप्शन हो रही है? जिस तरह सिराजुल हक साहब कह रहे हैं कि 375 अरब डॉलर की करप्शन हुई है पाकिस्तानी खजानों से। चेयरमैन नैब फसी बुखारी कहते रहे कि रोजाना 4 से 5 अरब रुपए की करप्शन हो रही है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो परसों रिपोर्ट आई उसमें भी पाकिस्तान की हालत बेहतर जरूर हुई, लेकिन फिर भी हम 117वें नंबर पर खड़े हैं। करप्शन तो हो रही है ना पाकिस्तान में सर, होती रही है माजी में, तो क्या कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? नहीं, बिल्कुल कार्रवाई भी होनी चाहिए, सवाल भी होने चाहिए और उसका एहतसाब भी होना चाहिए, इसमें तो मेरा ख्याल है किसी को शक नहीं है। लेकिन ये जो आदाद शुमार इधर उधर से आते हैं वो मेरा ख्याल है कि हुकूमत का और हमारे जैसे लोगों का केस ख़राब कर देते हैं। जैसे अब डॉक्टर आसिम हुसैन के ख़िलाफ़ करप्शन की बात हुई तो अब मेरा ख्याल है ये कहा जा रहा है कि उन्होंने 452 अरब रुपए की या 452 करोड़ की करप्शन की है। तो कुछ इस किस्म के भोंडे से केस बनाए जाते हैं या कैलकुलेशंस इस तरह की जाती हैं जिससे बिल आखिर इनका प्रोसिक्यूशन का केस ख़राब हो जाता है। ये बड़े एक अफसोस की बात है कि जब आप सियासतदानों से एहतसाब की बात करते हैं, जमहूरियत की बात करते हैं, वो माजी की हुकूमतों में चले जाते हैं कि जी जनरल ज़ियाउल हक ने आइन तोड़ा था, जनरल मुशर्रफ ने आइन तोड़ा, उनके खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं, आप हमसे क्यों पूछते हैं? तो एक बड़ा एक मनफी रवैया है, उन अपने गलत कारनामों को दूसरों के गलत कामों की तरफ निशानदही करके जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं हमारे सियासतदान। तो मेरा ख्याल है कि उनको अभी तैयार होना पड़ेगा मुहासबे के लिए। राइट सर। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब, सर आपके पास आऊंगा। कल आर्मी चीफ मौजूद थे राहिल शरीफ साहब कराची में, और बड़ी हाई लेवल एक मीटिंग हुई जिसमें डीजी ISI मौजूद थे, डीजी रेंजर्स मौजूद थे, कोर कमांडर कराची मौजूद थे, डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस मौजूद थे, दीगर आला फौजी हुकाम मौजूद थे, और बड़े वाज़ेह तौर पे क्या कहा कि किसी भी हद तक जाना पड़ा कराची के अमन को बहाल करेंगे, रीइंस्टेट करेंगे कराची के अमन को। अब हद का तयन तो हद तो अनलिमिटेड हो सकती है किसी भी हद तक, यानी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा कराची के अमन पे। डॉक्टर साहब
جی نہیں، حد کو پہلے آپ کو سمجھنا ہوگا. حد بہت پیارا لفظ ہے. حد کا تو مطلب ہی ہے کہ حد کراس نہیں کریں گے، کسی بھی حد تک جائیں گے. حد سے مراد ہوتا ہے کہ کوئی بھی حتمی لائن وہاں تک جائیں گے. اور یہ بہت پیاری بات کی ہے جنرل راحیل شریف صاحب نے، کیونکہ خود بہت پیارے انسان ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم حد کراس کر جائیں گے، ہم حد عبور کر جائیں گے، ہم ہر حد تک جائیں گے. یعنی حدود میں رہ کر آپریشن ہوگا. اس کو یوں سمجھیں آپ، حدود میں رہ کر ہوگا، حد کے خلاف نہیں ہوگا. تو اگر کوئی یہ جملہ کہے بعد میں کہ فوج یا رینجرز حدود کے خلاف جا کے آپریشن کر رہی ہے، تو جھوٹا ہے، وہ کاذب ہے، وہ فسادی ہے وہ. کیونکہ جنرل راحیل شریف نے کہا ہے ہم حد میں رہ کر آپریشن کریں گے. تو حد کیا ہے؟ قانون ہے. حد کیا ہے؟ اختیارات ہیں جو ان کو سپریم کورٹ سے بھی ملے ہیں، پارلیمنٹ سے بھی ملے ہیں. حد کیا ہے؟ کہ جو ایپیکس کمیٹی کا فیصلہ ہے. حد ہے نیشنل ایکشن پلان. تو اس حد میں رہتے ہوئے جنرل راحیل شریف صاحب یقیناً، جو کہ مجھے امید ہے اور مجھے اللہ تعالیٰ سے واثق امید پہم ہے کہ انشاءاللہ وہ ابھی 10 مہینے بعد بھی نہیں جائیں گے، تو وہ رہیں گے ابھی، اور وہ یہ کام کریں گے انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب، یہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ 10 مہینے کے بعد بھی نہیں جائیں گے؟ وہ تو خود جب کہہ چکے ہیں کہ میں 10 مہینے کے بعد جا رہا ہوں. تو پھر میں تو جی ایک راسخ العقیدہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں. میں مدینہ آتا جاتا رہتا ہوں، دعائیں کروں گا مدینہ جا کے کعبہ شریف میں کھڑے ہو کر. تو میری دعائیں اللہ تعالیٰ، مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ دعائیں سنتا ہے. تو ایک راسخ العقیدہ مسلمان کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں کہ وہ نہیں جائیں گے. میرا ایمان اور فیت یہی ہے. میرے رب پر مجھے یقین ہے، بھروسہ ہے کہ میں دعائیں کروں گا، اللہ پوری کرے گا اور وہ رہیں گے. چلیں جی جنرل صاحب، رینجرز اختیارات پہ توسیع کے حوالے سے اب چونکہ 5 فروری تک اس معاملے کو نمٹانا پڑے گا، وفاق نے سندھ حکومت کو خط لکھا ہے کہ وہ ایکسٹینشن کے حوالے سے پیش رفت کرے، اور اگر کوئی رکاوٹ ڈالی گئی بظاہر لگ رہا ہے تو پھر وزیر اعظم خود سے توسیع کر دیں گے، ایکسٹینشن دوبارہ سے دے دیں گے. اور کراچی میں چاہے بھتہ خوری ہو، چاہے اغوا برائے تاوان ہو، چاہے دہشت گردی کے سہولت کار ہوں، ان کے گرد جو گھیرا ہے وہ تنگ کرنے کا فیصلہ وزیر اعظم صاحب چونکہ واپس پاکستان ان کی آمد، اور اب وہ جو صدارت کریں گے ایک اہم اجلاس کی امن و امان کے حوالے سے، اس میں وہ ممکنہ طور پر کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں اس بارے میں. جی ہاں، میرے خیال سے رینجرز کو 4 فروری کے بعد فریش پاورز جو دینی ہیں، ان کو ایکسٹینشن، جو ان کو ایکسٹرا ڈیوٹیز ملی ہوئی ہیں اور پولیسنگ پاورز ملی ہوئی ہیں، میرے خیال سے اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی، نہ سندھ حکومت کی طرف سے اور نہ وفاق کی طرف سے. میرے خیال میں یہ مسئلہ حل کر لیا جائے گا. مجھے اس میں ایسا نظر نہیں آتا، کیونکہ تمام کراچی کے عوام، پاکستان کے عوام سب چاہتے ہیں کراچی میں امن لایا جائے. سب اس بات پر متفق ہیں کہ رینجرز نے اچھا کام کیا ہے اور کراچی میں کافی حد تک امن و امان کی سچویشن انہوں نے بہتر بنایا ہے. اور تمام لوگوں کی، چاہے وہ ٹریڈرز ہوں، انڈسٹریلسٹ ہوں، عام شہری ہوں، وہ کراچی کے، وہ چاہتے ہیں کہ کراچی شہر میں امن کو مکمل طور پر بحال کیا جائے اور اس میں کسی قسم کی رکاوٹ برداشت کسی بھی کوارٹر سے نہ کی جائے. تو مجھے پوری امید ہے، اور یہی سندھ حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ اگر وفاق نہیں ہم کو ڈائریکشن دیتی ہے، ہم خود پاورز دے دیں گے. اور مجھے پوری امید ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اس میں مجھے رکاوٹ ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی، اور رینجرز پہلے کی طرح اپنا کام کریں گے اور مضبوطی کے ساتھ کام آگے چلائیں گے. حالانکہ ان کے راستے میں چند مشکلات ہیں جس کا وہ ذکر کرتے رہتے ہیں تمام میٹنگز میں، اور اسپیشلی ایپیکس کمیٹی جو ہے سندھ کی، اس کے اندر بھی. اور وہ مسائل کیا ہیں وہ میں آپ کو بیان کر دوں. ایک تو جو پولیس انویسٹیگیشنز کرتی ہے اس میں بہت کمزوریاں ہیں. وہاں اس لیول پر کیس کو خراب کر دیا جاتا ہے، اور بہت سے مجرمانوں کی، جن کو بہت مشکل سے جان جوکھم میں ڈال کر اور جانی اور مالی قربانیاں دے کر اس کو پکڑا جاتا ہے، تو وہ پھر ضمانت پر رہا ہو جاتے ہیں، جو کہ ایک بہت، پھر جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں اس پر ان کو بہت پریشانی ہوتی ہے. دوسری بات پروزیکیوشن کے بارے میں ہے کہ پروزیکیوشن میں رینجرز کا موقف یہ ہے کہ جو سندھ کے پاس اچھے پروزیکیوٹرز ہیں وہ رینجرز کے ساتھ مستقل طور پر فی الحال اٹیچ کر دیے جائیں، تاکہ ان سے پولیٹیکل پریشر یا ان کے اوپر جو لوگ انفلوئنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ نہ کر سکیں، اور وہ اچھے طریقے سے پروزیکیوشن کا کیس بنائیں تاکہ یہ کیسز کورٹ کے اندر جا کر وہاں پر کنوکشن سزائیں ہو سکیں. جو بڑے بڑے یہی بڑا ایک سوال ہے کہ کلرز ہیں، پروسیکیوشن استغاثہ وہ سندھ میں نہیں، وہ پورے پاکستان میں
सूरत-ए-हाल उसकी तसल्ली बख्श नहीं रही है माजी के अंदर। यानी इस्तगासा का काम है प्रोसिक्यूशन का कि वो प्रोसिक्यूशन करवाए, मुल्ज़िमों की कन्विक्शन हो सके, जुर्म उन पे अगर उन्होंने जुर्म का इर्तिकाब किया तो जुर्म साबित किया जा सके अदालत में और मुल्ज़िम को सज़ा मिल सके। ये जो सूरत-ए-हाल है, ये इस पर बड़े सवालिया निशानात रहे हैं माजी के अंदर। एक शॉर्ट ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आते हैं और उस पर भी ज़रा बात करते हैं कि आज दोनों जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई उनमें एक दूसरे के खिलाफ किस किस्म की जुमलेबाजी इख्तियार की गई और खुद चौधरी निसार साहब ने मुकमुका को किसी हद तक एंडोर्स भी किया है। एक ब्रेक से वापस आते हैं। ब्रेक के बाद वेलकम। इम्तियाज गुल साहब, चौधरी निसार साहब के बारे में पीपल्स पार्टी ने आज कहा कि दहशत गर्दों को आपने इलेक्शन में टिकटें दी, तालिबान का एहसान नहीं भूल सकती PMLN, तालिबान की छतरी तले जीते हैं आप लोग, इस किस्म की बातें। फिर चौधरी निसार ने उनके बारे में जो कुछ कहा पीपल्स पार्टी के बारे में, वो जरा आपको सुनाते हैं। जो पिछले चंद दिन से पूरे के पूरे खानदान इस एक पार्टी के, उनके बुजुर्ग भी, उनके नौजवान भी, उनके खवातीन भी, इनको तकलीफ तो कहीं और है। ये ईंट की ईंट तो किसी और की बजाने निकले थे, उनकी ईंट तो ईंट खुशकिस्मती से नहीं बजा सके, अब ये वो झूठ की कंकरियां मुझे मार रहे हैं। ज्यादा मुझे अफसोस एक बात का है कि इनके नाम के साथ सैयद है और एक सैयद इतनी गलत बयानी करे, मुझे इस पे अफसोस। अगर आपको याद हो, जिस वक्त धरना जारी था उस वक्त चौधरी निसार साहब ने एतजाज अहसन साहब के बारे में भी इल्जामात लगाए थे कौमी असम्बली के अंदर। फिर एतजाज अहसन साहब ने जवाबुल जवाब उन्होंने इल्जामात लगा दिए चौधरी निसार साहब पे। फिर चौधरी निसार साहब ने अगले रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी उस इल्जाम के जवाब में जो एतजाज अहसन साहब ने लगाए थे। इंतजार करते लोग रहे, 3-4 घंटे के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें उन्होंने कहा कि जी हम चले माफ करते हैं एतजाज साहब को। अभी फिर इल्जामात। तो ये किस किस्म का कल्चर है? तू बुरा, तू करप्ट, तू चोर, तू फ्रॉडिया, वो दूसरे को कह। उसके बाद फिर शाम को इस्लामाबाद क्लब में बैठ जाएंगे सब। ये किस किस्म का रवैया है सर? कौम को तो एक इल्यूजन में रखा गया है ना सिचुएशन में। देखिए, कौम को तो मेरा ख्याल है धोखा दिया जा रहा है। ये अशराफिया अपने अपने मफादात की बरारी के लिए जब ज़रूरत पड़ती है इकट्ठे हो जाते हैं, जब ज़रूरत पड़ती है एक दूसरे को गालियां देने शुरू कर देते हैं। आज जो कुछ 1 घंटे तक टेलीविज़न पे होता रहा है चौधरी निसार खोड़ो और खुर्शीद शाह के दरमियान, इससे हमारे जो अशराफिया है उसके ज़हनी मायार का भी अंदाज़ा होता है कि किस नौयत की हुक्मरान एक क्लास है जो पाकिस्तान पे मुसल्लत कर दी गई है। उसमें अब देखिए कि पाकिस्तान को हम कहते हैं कि फ्रंट लाइन स्टेट है दहशत गर्दी के ख़िलाफ़। निसार अली ख़ान साहब उसके अमलन इंचार्ज हैं जहाँ तक सिविलियन हमारे सिक्योरिटी अपरेटस का ताल्लुक़ है। मैं आज तक मुझे समझ नहीं आई कि अभी कुछ देर पहले आपके टीवी पे भी ये टिकर चल रहे थे कि 13 खुदकुश बमबार अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल हुए हैं, सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने अलर्ट जारी कर दिया है। अब आप इससे अंदाज़ा लगाइए, पहले ही लोग खौफज़दा हैं, स्कूल कॉलेज बंद हैं, पंजाब में भी पता नहीं किस बहाने उन्होंने बंद कर दिए, और यहाँ पे एक मज़ीद खौफ फैलाने के लिए इंटेलिजेंस एजेंसियों ने ये खबर भी दाग दी है। अब मैं सवाल ये करता हूँ कि क्या ये कोई एक सरकटा चूज़ा है पाकिस्तान की रियासत, जिसका धड़ बिल्कुल बेहंगम अंदाज में कभी एक तरफ कभी दूसरी तरफ जा रहा है। वफाकी हुकूमत को सूबाई हुकूमत का मालूम नहीं है। निसार साहब कहते हैं कि मालूम नहीं कि पंजाब में स्कूल क्यों बंद किए गए हैं, पंजाब वाले कहते हैं कि वो सर्दी की वजह से बंद किए गए हैं। और इसके साथ साथ देखिए 14 साल हो गए हैं ये जंग लड़ते हुए। आज तक जो CCTV फुटेज है जबकि जो हादसा होता है, जुर्म होता है, अब भी कई मरतबा टेलीविज़न पे वो फुटेज आ जाती है। हालांकि वो एक इन्वेस्टिगेशन के लिए बुनियादी आपका एक रियासत का असासा होता है, उसके हवाले से आज तक कोई पाबंदी नहीं लगा। आज तक आपने जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनको मरबूत नहीं किया कि भाई आप बजाय कौम को हौसला देने के आपने ये नवीद सुना दी कि 13 खुदकुश बमबार दाखिल हो गए। अब इसका नुकसान क्या हुआ? एक तरफ तो आपने वालिदैन को खौफजदा कर दिया, भाई स्कूल आप कब तक बंद रखेंगे, दूसरी तरफ आप अवाम को ये पैगाम दे रहे हैं कि दहशत गर्दी अफ़गानिस्तान के रास्ते से हो रही है। खुदा के लिए ये अफ़गानिस्तान करके इस मुल्क का भी बेड़ा गर्क कर दिया है, अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात ख़राब कर दिए हैं, भारत के साथ ताल्लुकात इन्हीं बुनियाद पे कर दिए हैं कि आप एक्सटर्नलाइज कर रहे हैं अपने मसाइल को। क्या पाकिस्तान में कोई दहशत गर्द नहीं है? हकीमुल्लाह महसूद, बैतुल्लाह महसूद, अब्दुल्ला महसूद, ये उमर मंसूर, ये सारे क्या अफ़गान हैं?
تو یہ خدا کے لیے ان کو کوئی اس قوم پہ ترس کھانا چاہیے کہ بار بار افغانستان کا، بھارت کا نام لے کے اپنی کوتاہیوں پہ پردہ نہ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب، صرف ایک ہائی پروفائل گرفتاری ہوئی ہے جس کا شکوہ بھی پیپلز پارٹی کر رہی ہے، ڈاکٹر آصف حسین صاحب کی پچھلے 1-1.5 سال کے اندر صرف ایک ہائی پروفائل بڑی گرفتاری صرف آپریشن کراچی میں ہو رہا ہے، پورے سندھ میں بھی اس طرح سے نہیں ہو رہا. یعنی لگ اس طرح سے رہا ہے کہ سارا پاکستان کرپشن فری ہے یا ٹیررزم فری ہے، صرف کراچی میں کرپشن ہے اور وہاں ٹیررزم ہے. 18 کروڑ عوام میں کوئی کرپٹ نہیں ہے، کوئی ٹیررسٹ نہیں ہے، نہ فیسیلیٹیٹر ہے سوائے ڈاکٹر آصف حسین صاحب کی. پیپلز پارٹی یہی شکوہ کر رہی ہے کہ اس آپریشن کا دائرہ کار پھر پنجاب میں بھی لے کے جائیں، خیبر پختونخوا میں بھی لے کر جائیں جہاں ابھی 4 سدہ کا واقعہ ہوا. کرپشن اگر ڈاکٹر آصف حسین صاحب نے کی ہے تو ساری کی ساری کرپشن 70 سال میں انہی کے جیب میں تو نہیں گئی ہوگی نا مبینہ طور پہ، اور بھی لوگ ہوں گے. تو کیا کریں، مطلب کچھ شروع نہیں کریں؟ نہیں، شروع تو سر ہو گیا نا 1.5 سال سے، اب آگے بھی تو لے کے جائیں. تو شروع تو ہونے دیں، آپ لوگ تو شروع بھی نہیں ہونے دے رہے نا بھائی. اس پہ تو پورے تبصرے شروع ہو جاتے ہیں. ابھی میں اس پہ عرض کرنا چاہوں گا گل صاحب کی بہت بڑے احترام کے ساتھ، اور میرے بہت ہی قابل احترام شخصیت ہیں. یہ جو انہوں نے ارشاد فرمایا ہے کہ افغانستان پر ہر چیز کا الزام نہیں لگانا چاہیے، میں بڑے ادب کے ساتھ عرض کروں گا کہ جن لوگوں کے انہوں نے نام لیے ہیں وہ اپنے آپ کو پاکستانی نہیں کہتے تھے اور نہ مانتے تھے، وہ اپنے آپ کو افغانی ہی مانتے تھے. چاہے وہ بیت اللہ محسود ہو یا حکیم اللہ محسود ہو، وہ پاکستان کو ایک مرتد ریاست مانتے ہیں، پاکستان کی فوج کو مرتد کہتے ہیں، اور افغانستان ان کا بیس ہے. اور افغانستان میں ان کا امیر ہے ملا فضل اللہ، جس نے میرے بارے میں بھی یہ کہا ہے کہ میں عامر لیاقت کا گلا کاٹوں گا اور جب مجھے وہ ہاتھ لگ جائے گا. تو یہ خوارج ہیں، خارجائٹس ہیں، اور بھارت سے ان کی دوستی اس وجہ سے ہے. اس کو سمجھنا چاہیے. جو بھی میتھمیٹکس کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہ جان لیں، مائنس اینڈ مائنس از اکول ٹو پلس. بھارت کا بھی خواب یہی ہے کہ پاکستان تباہ ہو جائے، اور ان خوارج کا خواب بھی یہ ہے کہ پاکستان تباہ ہو جائے. لہٰذا یہ مفاد کے تحت دونوں ایک ہو گئے ہیں، اور اس مفاد کی بنیاد پر یہ ان کو اسلحہ فراہم کرتے ہیں، ان کو سپورٹ دیتے ہیں. اور افغانستان میں پورا اثر و رسوخ اس وقت بھارت کا ہے. تو یہ کہنا کہ بھارت اس میں انوالو نہیں ہے، یہ بہت عجیب سی بات ہے. ہمیں پتہ نہیں ہم بھارت کا نام لیتے ہوئے ہماری ٹانگیں کیوں کانپنے لگتی ہیں. بھارت ہمارا ازلی دشمن ہے، بھارت سے ہماری جنگیں ہوئی ہیں، بھارت کے محاذ پر چونڈا کے محاذ پر ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں. 71 میں انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا ہے، 65 میں انہوں نے ہم پر حملہ کیا ہے. یہ کہا کہ یہاں پہ ناشتہ کریں گے. بھارت سے کیوں گھبراتے ہیں؟ پتہ نہیں کیوں گھبراتے ہیں. اور بھارت ان کو سپورٹ کرتا ہے. ہر ایسے ٹیررسٹ کو اور ٹیررسٹ باتیں کر کر کے پاکستان کا آپ لوگوں نے بیڑا غرق کر دیا ہے کہ وہ پاکستان کو اکھنڈ بھارت بنانا چاہتے ہیں، پاکستان کی اکثریت کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے. اور یہ وہ اسکول آف تھاٹ ہے جس پر انہوں نے ہاتھ رکھا ہے. وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، وہ جو اسکول آف تھاٹ ہے کہ ہم کیوں بنایا پاکستان. پاکستان تو بنانے والا ایک شیعہ تھا، پاکستان تو بنانے والا ایک آغا خانی تھا، مسلم لیگ بنانے والا تو ایک آغا خانی تھا. یہ تو ملکی غلط بنا ہے. تو یہ زہر بھرتے ہیں ان کے دماغوں میں، اور اس کو فائدہ اٹھاتا ہے بھارت. تو سمجھنا ہوگا یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اور یہ جتنے لوگ ہیں، حکیم اللہ محسود ہوں یا احسان اللہ احسان ہوں یا شاہد اللہ شاہد ہوں یا بیت اللہ محسود ہوں، یہ باقاعدہ کہہ چکے ہیں. ایک انٹرویو تو میں نے بھی لیا ہے ایک صاحب کا جو اب ظاہر رہا ہو چکے ہیں، صوفی محمد صاحب. وہ تو پاکستان کے آئین کو ہی نہیں تسلیم کرتے. تو پاکستانی نہیں ہیں یہ لوگ، یہ اپنے آپ کو افغانی کہتے ہیں. افغانی اور بڑا ورڈ ہے افغانی. ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے ایک بریک شامل کرتے ہیں. افغانستان میں پھر ذرا بریک کے بعد جنرل مجید صاحب کے پاس جانا چاہوں گا اور ان سے پوچھیں گے کہ جو کچھ افغان کا مطلب پختون ہو گئے، تو یہ اپنے آپ کو پختون مانتے ہیں جو افغانستان کے. ایک بریک شامل کرتے ہیں، پاکستان سے کوئی تعلق نہیں. پلیز ان کو پاکستانی نہ کہیں. مجھے عجیب سا شاہ صاحب کی جب وزیر اعظم صاحب سے ملاقات ہوئی تھی اور اس میں بظاہراً مایوس لوٹے تھے اپنے وزراء کے ساتھ، جس میں مراد علی شاہ بھی تھے، جس میں انور سیال صاحب بھی تھے، اور اس میں پھر قائم علی شاہ صاحب نے جاتے ہوئے کہا تھا کہ 60 دن کے بعد تو ہماری ہی چلے گی. یعنی اب وہ 60 دن جو ہے وہ مکمل ہونے جا رہے ہیں فروری کے پہلے ہفتے میں. کس کی چلے گی، وفاق کی یا صوبے کی؟ ایک بریک سے واپس آتے ہیں. بریک کے بعد ویلکم پروگرام جائزہ میں ایک بار پھر دوبارہ سے صورتحال جو کراچی کے اندر، سندھ کے اندر، اور نواز شریف صاحب 10 روز سے ملک سے باہر ہیں. شاید 6 روزہ ان کا سرکاری دورہ تھا، 4 روزہ ان کا نجی دورہ تھا. 1 روز پہلے انہوں نے پہنچنا تھا، لیکن 1 روز کا قیام انہوں نے مزید بڑھا دیا
اور 10 روز کے بعد نواز شریف صاحب پاکستان میں، اسی دوران 4 سدہ کا واقعہ ہوا. اب دیکھنا ہے کہ چیف ایگزیکٹو آف دی کنٹری کس طرح سے اس ساری صورتحال کو لیڈ کرتے ہیں، کس طرح سے صدارت کرتے ہیں، جو ایک اہم اجلاس ہوگا. لیکن چودھری نثار صاحب نے آج ایک اور بات کہی جو الزام تحریک انصاف لگاتی رہی پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے درمیان مکمکا کا الزام. چودھری نثار صاحب کیا یہ زبان پھسل گئی چودھری نثار صاحب کی، انہوں نے دانستہ طور پر یہ بات کہی ہے؟ سنیے جی کیا کہا انہوں نے. پچھلے 2 سال وہ کہتے تو پی ٹی آئی ہے نا مکمکا. میں اس کی کنفرمیشن آپ کو کر رہا ہوں کہ ایک اپوزیشن لیڈر نے اپنی اس اہم ترین عہدے کا کس طرح فائدہ اٹھایا حکومت وقت سے، وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. جنرل صاحب سنا آپ نے. اب یہ خورشید شاہ صاحب کے بارے میں میرا خیال شاید انہوں نے نام تو نہیں لیا، لیکن اپوزیشن لیڈر سے مراد obviously خورشید شاہ صاحب ہوں گے. تو یہ کیا کلچر ہے؟ اگر انہوں نے فائدہ حاصل کیا تھا تو آپ کسٹوڈین ہیں، آپ کو قوم نے ووٹ دیا ہے حقائق سامنے لانے کے لیے، حقائق چھپانے کے لیے نہیں. قوم نے آپ کو ووٹ دیا، اگر کسی نے ناجائز فائدہ اٹھایا تو آپ نے فائدہ دیا کیوں اس کو ناجائز؟ اور اگر اس نے ناجائز فائدہ اٹھایا تو اس کا احتساب ہونا چاہیے تھا، اس کا نام سامنے لانا چاہیے تھا. یہ مٹی کیوں ڈال دی جاتی ہے چیزوں پہ جنرل صاحب؟ جی میں تو یہ آج کی جو سچویشن آپ نے بیان کی اور جو کچھ میں نے دیکھا ٹی وی پر، اس سے ازحد افسوس ہوا کہ ابھی آپ دیکھیے کہ باچا خان یونیورسٹی کا افسوسناک واقعہ پیش آئے، پوری قوم ہل گئی. ان کو 16 دسمبر اے پی ایس کا واقعہ یاد آ گیا. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ پنجاب میں انہوں نے کہا کہ سردی کی وجہ سے اسکول بند ہیں، کچھ نے کہا سیکیورٹی کی وجہ سے بند ہو رہے ہیں. اس کے بعد کراچی میں کل رات کو ٹیلی فون آ گیا کہ بچوں کو اسکول نہ بھیجو، آدھے بچے اسکول گئے آدھے نہیں گئے. تو مطلب ایک بے یقینی کی فضا ملک میں پیدا ہو گئی اور لوگ تھوڑا تشویش پریشان ہو گئے. اب ان حالات میں ہم اپنے پولیٹیشین سے، سیاستدانوں سے امید رکھتے ہیں کہ وہ قوم کی ہمت بندھائیں گے، وہ یکسو ہو کر جو اس وقت ہم پاکستان ایک سٹیٹ آف وار میں ہے، اس کی آرمی، ایئر فورس، اس کی رینجرز، اس کی پولیس، اس کی فرنٹیئر کور، تمام کے تمام پاکستان کے سب علاقوں میں سر توڑ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں امن لایا جائے، ٹیررزم کو ختم کیا جائے. اور اس وقت اس قسم کی چپکلش اور اس قسم کا سکورنگ پوائنٹس جو ہیں آئی تھنک مناسب نہیں ہیں. قوم اس کو پسند نہیں کرے گی. جس طرح آل پارٹیز کانفرنس میں متفقہ فیصلے ہوئے ہیں، قوم کو اس پر یکسو رہنا چاہیے کہ یہ مشن جو ہے پاکستان میں امن لانے کا اہم ترین مشن ہے، پاکستان کی آئندہ نسلوں کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے. اس لیے تحمل سے کام لینا چاہیے، افہام و تفہیم سے کام لینا چاہیے، جو کہ جمہوریت پسند کہتے ہیں. یہی طریقہ ہے جمہوریت میں کہ افہام و تفہیم سے، ڈائلاگ سے مسئلے حل کریں. یہ کیوں 4 تاریخ کو مسئلہ پیش آ جاتا ہے کہ ایکسٹینشن کا ایک ہوا کھڑا ہو جاتا ہے کہ پاور مل رہی ہیں کہ نہیں مل رہی ہیں؟ تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. یکسو ہو کر پوری قوم کو اس نقطے پر اپنی توجہ مرکوز رکھنی چاہیے تاکہ پاکستان سے اس جو ہے فتنے کو ختم کیا جا سکے اور اپنا یہ امن کا سانس لوگ لے سکیں. اب رہا کہ یہ لوگ جو افغانستان سے کہا 13 لوگ آ گئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب سوات میں آپریشن ہوا وہاں سے لوگ نکل کے بہت سے افغانستان چلے گئے. صحیح. صوفی محمد صاحب بھی چلے گئے تھے اور بہت سے لوگ جو ہیں کراچی میں آ گئے. پھر ساؤتھ وزیرستان میں آپریشن ہوا تو وہاں سے نکل کے لوگ کوئی افغانستان چلے گئے، کوئی کراچی آ گئے. اب پھر نارتھ میں آپریشن ہوا ہے تو پھر لوگ مہمند اور بہت سی جگہوں سے کراچی اور افغانستان میں جا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اور سب کو معلوم ہے، افغانیوں کو بھی معلوم ہے، امریکنوں کو بھی معلوم ہے، پاکستانیوں کو بھی معلوم ہے کہ وہ کہاں کہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اور ہم امریکہ سے اور افغانستان سے کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ کا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی ٹیریٹری استعمال نہیں ہونے دیں گے کسی ملک کے خلاف. آپ بھی اس سلسلے میں ہاتھ بٹائیں. شاہین صاحب اب آج پھر وہی کرپشن کی باتیں، کرپشن کے اوپر پردہ ڈال دیا جائے مبینہ طور پر. کرپشن کا نام ہی کیوں لیا جا رہا ہے؟ کیوں کہا جا رہا ہے کہ کسی نے کرپشن کی ہے یا نہیں کی؟ بس خاموشی رہے، بس جو کر رہا ہے سب کچھ کرتا رہے اس ملک کے اندر. ابھی حالیہ میں کچھ اگر آپ کو سر انٹرنیشنل مثالیں دوں دنیا بھر سے، تو ابھی جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ سامنے آئی پرسوں، جس رپورٹ میں مختلف ممالک کا جائزہ لیا گیا کہ کس میں کرپشن بڑھی ہے کس میں کم ہوئی ہے. برازیل میں کرپشن بڑھنے کا اشارہ سامنے آیا تو فوری طور پر ادارے متحرک ہوئے برازیل میں اور انہوں نے 6 لوگوں کو گرفتار کر لیا مختلف کرپشن کے الزامات میں. اسی طرح سے کوالالمپور میں جو ملائیشین پرائم منسٹر ہیں نجیب رزاق، ان کے اوپر بدعنوانی کے جو الزامات ہیں، استغاثہ عدالت میں گیا ہے کہ ان کے
ऊपर नजरसानी की जाए उनके बरी करने के फैसले पे। इसी तरह से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी जो है उसकी एक खातून रुकन के ऊपर इल्जाम लगा, हाल ही में उसने अपने आप को इदारों के हवाले कर दिया। इसी तरह से मिस्र के वजीर ज़राअत जो है उनको गिरफ्तार किया गया बदउनवानी के इल्जामात में। ये हालिया दुनिया में किस तरह से काम किया जाता है इंसदाद करप्शन के लिए, लेकिन यहां पे इल्जाम लगता है और वो कहते हैं कि जी आप हमला कर रहे हैं, चढ़ाई कर रहे हैं। दूसरा कहता है कि आपको पता नहीं है, आपने नेशनल एक्शन प्लान नहीं पढ़ा हुआ। कि जनाब बात यह है कि पाकिस्तान की सूरत हाल कुछ अजीब इस तरह से है कि जिन लोगों का काम है करप्शन पकड़ना, करप्शन रोकना, उन्हीं के ऊपर, और वो हुकूमतों में बैठे हैं और उन्हीं के ऊपर बड़े बड़े इल्जामात हैं। और करप्शन को पकड़ने का और रोकने का काम जो है वो इस वक्त एक तरह से उठाया हुआ है फौज और रेंजर्स और ये सब कर रहे हैं। हालांकि इनका ये काम नहीं है, लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट अपना काम नहीं कर रहे हैं, वो खुद इल्जाम उन पे लगे हुए हैं, वो मुलजिम बने हुए हैं, उन पे चार्जेस हैं। तो ये एक अजीब सी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। और इस तरह की कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में जो इदारा है हमारा नैब, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, वो बिल्कुल बेबस है। उसके पास रोज हजारों केसेस जाते हैं, रोज हमारी खबरें आती हैं कि ये पकड़ लिया, वो हो गया, नतीजा वहां से बाहर कोई नहीं निकलता। और ये सिचुएशन जो है, इसमें एक मजबूत इदारा चाहिए जहां पे कि जो आखिर तक ले जाए इस केसेस को। इतने बेशुमार केसेस चल रहे हैं हर एक के खिलाफ, डॉक्टर आसिम ले लें, कोई भी ले लें, अयान अली कोई ले लें, छोटी सी मॉडल है, लेकिन कोई फैसला नहीं होता। इसलिए नहीं होता कि जो लोग चोर हैं वही चौकीदार भी है। पीपल्स पार्टी ने सेनेट में एक बिल टेबल किया है और जिस बिल में ये कहा गया है कि नैब का इख्तियार सूबों में महदूद कर दिया जाए, यानी वो वफाक की हद तक ही ज्यादातर तक कार्रवाई करे। और सेनेट की कायमा कमेटी ने उस बिल को मंजूर भी कर लिया है। यानी बजाय इसके कि हम इदारों को स्ट्रेंथन करें, सियासत से आजाद करें, उनके अंदर और तकवीयत दें कि वो बगैर खौफ के, बगैर डर के वो कार्रवाई कर सके, चाहे कुछ जितना बड़ा सूरमा क्यों ना हो, हम उनके पर काट रहे हैं या हम उनके इख्तियारात को महदूद कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, शाहीन सहबाई साहब जैसे सीजन जर्नलिस्ट, उनके सामने मैं क्या कहूँ, उन्होंने तो एक जुमले में सब कुछ कह दिया। उन्होंने फरमा दिया कि जिनको करप्शन ख़त्म करनी चाहिए वो ख़ुद ही इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं। तो इसको यूं ही देखना होगा कि हम इस वक्त हालत जंग में हैं। ये कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है पाकिस्तान में इस वक्त। और हमारे जो अंदाज़ गुफ्तगू है और हमारे जो एक्ट्स हैं और जो हम काम कर रहे हैं, वो कोई हम पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए नहीं कर रहे हैं, हम पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए कर रहे हैं। चाहे उसमें ये कायमा कमेटी वाली मिसाल हो, या खुर्शीद शाह साहब, या निसार खोड़ो साहब, या चौधरी निसार साहब के बयानात हों। लेकिन अगर आप कंपैरिजन करें, हर चीज़ का एक कंपैरिजन होता है। चौधरी निसार अली खान साहब का अगर हम थोड़ी देर के लिए खुर्शीद शाह साहब से कंपैरिजन करें तो शायद आप इत्तेफाक करें या ना करें, बहरहाल चौधरी निसार साहब बहुत बेहतर आदमी है, इसलिए कि उनके दामन पर एटलीस्ट हज के मामले में, और जब खुर्शीद शाह साहब ने अपने साहबजादी की शादी की थी और जो बिजली का बेदरेग इस्तेमाल किया गया था, और भी बहुत सारे काम, निसार खोड़ो साहब तो मेरे साथ मैं कहना चाहूँगा कि शराब की बोतलें तोड़ने हम गए थे, ब्रिगेडियर अबू ज़र साहब ने मनशियात जलाने का पूरा एक एहतमाम किया था, वहाँ उनकी शराब की बोतलें तोड़ते हुए दुख हो रहा था। तो अब ये लोग अगर बातें करेंगे तो फिर आप मुझे ये बात बताइए कि हम कहाँ खड़े हैं। अगर फौज और इदारे मिलकर दहशतगर्दी का खात्मा करने पर मुत्तहिद हैं, मुत्तफिक हैं और उनको कौम की हिमायत हासिल, देखिए कौम इंपॉर्टेंट है। अगर आप कहते हैं पार्लियामेंट जमहूरियत, मैं जरूर सलाम पेश करता हूं, लेकिन ये पार्लियामेंट में लोग कौन हैं? जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते। तो ये बंदे कौन गिनता है? ये अवाम गिनते हैं। और अवाम इस वक्त ये चाहते हैं कि दहशतगर्दी खत्म हो, जनरल राहिल शरीफ साहब को रहना चाहिए और रेंजर्स को अपनी कार्रवाइयां करनी चाहिए। सर, कोई भी आदमी हो, चाहे वो डॉक्टर आसिम हो, आमिर लियाकत हुसैन हो, अमीर अब्बास साहब हो, मोइन हैदर साहब हो, शाहीन सहबाई साहब हो, कोई कानून से बालातर नहीं होना चाहिए, सबको कटहरे में लाना होगा। इसी तरह पाकिस्तान तरक्की कर सकेगा। और अगर आप ये नहीं चाहते हैं तो फिर आप तय कर लें इस मुल्क का आपने करना क्या है, इस मुल्क के साथ आपने क्या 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 फैसला क्या करना है। क्योंकि कुछ अरसे बाद तो अमेरिका में मुझे खदशा है, मुझसे लोग इत्तेफाक नहीं करेंगे, लेकिन मुझे खदशा है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब इक़्तिदार में आ जाएंगे। हालांकि अभी भी लोग इत्तेफाक नहीं करेंगे, ये फैसला प्राइमरी इलेक्शंस के बाद होगा जब वो क्रूज पर। अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब आ गए तो उनका नजरिया क्या है, वो क्या करेंगे? हमारा दुश्मन हमारे साथ दांत गाड़े बैठा है भारत बराबर में। अफगानिस्तान हमारा पक्का दुश्मन बन चुका है।
पड़ोसी हमारे साथ नहीं है। ईरान इस वक्त अमेरिका का साथ दे रहा है और वो देगा आगे, तो फिर हम कहां खड़े हैं, हमें ये सोचना होगा। राइट, जरा मोइनुद्दीन हैदर साहब को भी शामिल कर लूं। पाकिस्तान है तो सब है। अमीर अब्बास साहब, आपका प्रोग्राम भी है, मैं भी गुफ्तगू कर रहा हूं, मेरे प्यारे शाहीन सहबाई साहब और मोइन हैदर साहब भी बात कर रहे हैं। मेरा वतन खाकम बदहन ना रहा तो हम कहां जाएंगे, आप मुझे बताएं। मैं मोइनुद्दीन हैदर साहब को भी शामिल करूं। सर, मसला जनरल साहब तो सिर्फ और सिर्फ वहां पे आके अटक जाता है या वहां पे जाके टकराव की सूरत हाल हमें नजर आती है पीपल्स पार्टी या PMLN के अंदर, कि जब मुआशी दहशतगर्दी का मामला या वो सवाल खड़ा होता है, जब करप्शन, असल में पिछले 1-1.5 साल से जब हम देख रहे हैं जरदारी साहब का वो बयान जिसकी वजह से वो 5 महीने हो गया पाकिस्तान में भी नहीं है, बाहर मौजूद है, वो ईंट से ईंट बजा देने वाली डॉक्टर आसिम हुसैन साहब की गिरफ्तारी, और फिर कायम अली शाह साहब को ये कहना कि वफाक हमला आवर हो रहा है, FIA क्यों कार्रवाई कर रहा है ज्यादा, NAP क्यों कार्रवाई कर रहा है। मामला तो सर बड़ा सिंपल नजर आ रहा है कि एक पॉइंट है जिसपे यानी मुआशी दहशतगर्दी जिसको मैं कहूंगा और करप्शन यानी उसकी तरफ चीज क्यों जा रही है। करप्शन से पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंच रहा है और इस पर कंट्रोल करना लाजमी है। इस वक्त मुल्क में जो एक ही अदारा है वो नैब ही है, वो बुरा कर रहा है या भला कर रहा है, लेकिन बहरहाल उससे लोग डरते भी हैं, उन्होंने पैसे भी रिकवर किए हैं, वो केसेस भी लोगों के ख़िलाफ़ ले जा रहे हैं और कोई रिज़ल्ट भी हासिल कर रहे हैं। अब ये सेनेट में जो करारदाद रेजोल्यूशन पास हुआ है, मेरे ख़्याल में कौम ने इसको अच्छी नज़र से नहीं देखा। वो कहते हैं कि नैब सूबों में बिल्कुल दखलंदाजी ना करे, उनमें इख्तियार नहीं है। अरे भाई, सूबों में ले दे के एक एंटी करप्शन का महकमा रह जाता है जिसका आज तक किसी भी जगह पर कोई परफॉर्मेंस, कोई ट्रैक जनरल साहब, एंटी करप्शन को तो एंटी करप्शन कहा जाता है, नहीं डाल सके, क्योंकि वो लोग जो लोग एंटी करप्शन में होते हैं तो वो तो अपॉइंट किए हुए होते हैं, उन्हीं सियासी लोगों को उस सूबे में वो अपनी मर्जी का आदमी वहाँ लगाते हैं, अपनी मर्जी का काम लेते हैं। पर्दा डालने का काम ज़्यादा होता है, वहाँ पकड़ने का काम कम होता है। इसलिए ये कि ये वफाकी इदारे हमलावर हो रहे हैं, तो चाहे FIA हो चाहे ये हो, कोई ना कोई तो ये करप्शन का काम करे। और आप सियासतदानों को समझना चाहिए कि कौम इस करप्शन से आजिज़ हो लास्ट कमेंट इन्हों शाहीन सवाई साहब से। शाहीन साहब, एक तो रेंजर्स का मुस्तकबिल क्या आपको नजर आ रहा है 5 फरवरी के बाद, और सेकेंडली यही करप्शन का जो मामला है ये अब तकरीबन 2.25 साल हो गए नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को, ये आगे बढ़ेगा डॉक्टर आसिम हुसैन साहब के बाद या यहीं पे फुल स्टॉप लग जाएगा? देखिए, आसिम साहब का केस जो है ना वो मेरे ख्याल में कई महीने अब उनको हो गए हैं, बेशुमार उनकी वो खबरें भी आ चुकी हैं, बेशुमार हमने बयानात भी देख लिए हैं, उनकी तरफ से भी अब बयानात छपना शुरू हो गए, उनके वकीलों के बयान भी अखबारों में आना शुरू हो गए। ये मुझे अब ये लग रहा है कि जी उनका केस है कि पक्का 100% सियासी केस हो चुका है, इसका फैसला सियासी होगा और इसी केस की बुनियाद पे ये फैसला होगा कि जी हमारे इदारों के और पॉलिटिकल पार्टीज के और पार्लियामेंट के और एस्टैब्लिशमेंट के। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया सर, वक्त खत्म हो गया, बहुत शुक्रिया शाहीन सहबाई साहब, बहुत शुक्रिया डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब और बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ गुल साहब। व्यूअर्स, अब हतमी तौर पर फैसला बिलाखिर नवाज शरीफ साहब जब अब सामने आएंगे और इस सूरत हाल को खुद से लीड करेंगे, चाहे वो कराची का ऑपरेशन हो, चाहे वो NAP के ऊपर इल्जामात हों, चाहे वो FIA के ऊपर के हवाले से कुछ चीज़ें हों, चाहे कुछ और ऐसी हों जो पीपल्स पार्टी विफाक पर लगा रही है, चीफ एग्जीक्यूटिव उनको सामने आना पड़ेगा और लीड करना पड़ेगा और उनको ही हतमी तौर पे फैसला करना पड़ेगा कि वो इन ताल्लुकात को कैसे आगे लेके जाते हैं। आपसे मुलाकात होगी अब पीर के रोज, देखते रहेगा जायजा।